रहीम अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। दुआ ज़ारा केस में बहुत अहम पेश रफ्त हुई है। दुआ ज़ारा केस में जो एक सफ़ेद कपड़ों में मलबूस शख्स का कहा जा रहा था कि बिल्कुल साथ रहा है और वालिदैन से बात नहीं करने दी और अपने आप को दुआ ज़ारा का वालिद कहता है, तो आज उस शख्स का ने जो है वो इंटरव्यू दिया। वो शख्स कौन है, कहाँ से ताल्लुक़ रखता है, उसने दुआ ज़ारा को अपने वालिदैन से क्यों नहीं मिलने दिया, तो ये तमाम चीज़ें आप उसी की ज़बानी सुनिएगा। इस शख्स ने क्यों कहा कि वो दुआ ज़ारा का वालिद है और इसने उसकी वालदा से दुआ ज़ारा को क्यों नहीं मिलने दिया, तो ये तमाम बातें भी आपको इन्हीं की ज़बानी सुनाएंगे और इसकी क्या वजूहात थी और ये जो है इनका रिश्ता क्या है दुआ ज़ारा के साथ, वो भी आपको बताएंगे। तमाम रीज़न बताएंगे कि इस शख्स का ताल्लुक़ कहाँ से है, ये क्या करता है और इस पर लगे जो इल्ज़ामात हैं उनकी तस्दीक भी आपको सुनवाएंगे कि ये इल्ज़ामात कितने सच्चे हैं और कितने झूठे हैं। तो वीडियो के साथ बनिए रहिएगा, लेकिन सबसे पहले लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। कशी की उन किरदार कशी करने वालों में से मैं भी कुछ शामिल था, लेकिन उसकी मैं पहले भी मादरत कर चुका हूँ, ऑन रिकॉर्ड भी मादरत करता हूँ। बहुत गलत अल्फाज इस्तेमाल किए गए सर। बहुत ज़्यादा लोग जो सोशल मीडिया पे इस बात को एक तो जानना चाहते हैं कि आप होते कहाँ हैं, आपकी ज़िम्मेदारी क्या है, आप कब से पुलिस में? मैं 1986 से पुलिस में हूं और पिछले 9 माह से यहां पर सिंध हाई कोर्ट में एज ए डीएसपी सिक्योरिटी इंचार्ज मौजूद हूं और मेरी ज़िम्मेदारी में शामिल है कि कोर्ट परमिसेस के अंदर अगर कोई भी आएगा तो उसको सिक्योर तरीके से कोर्ट में पेश करना और सिक्योर तरीके से उसको कोर्ट की परमिसेस से वापस भेजना, ये मेरी ज़िम्मेदारियों में शामिल है। सर दुआ ज़हरा की जब पेशी थी, ज़ाहिर है यही जैसे आप दूसरी चीज़ों की सिक्योरिटी देते हैं वो भी आपकी मखसूस एक ड्यूटी लगाई गई थी, तो ऐसी क्या वजह थी कि आप लोगों को जज्बाती नज़र आ रहे थे, काफ़ी आप गुस्से में नज़र आ रहे थे? बहुत सारे लोग इसी वजह से आपके जो सिक्योरिटी दे रहे थे उसी हिसाब से आपकी के ऊपर उंगलियां भी उठा रहे हैं कि बहैसियत इंसान, बहैसियत पुलिस वाला, बहैसियत बाप, कुछ थोड़ा सा आपको रवैया नरम रखना चाहिए था। देखिएगा उस दिन हुआ क्या कि 7 तारीख को एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें दुआ ज़हरा के मामू थे या अंकल थे, उन्होंने बाकायदा वीडियो के अंदर धमकी दी थी कि 8 तारीख को दुआ को यहाँ से देखते हैं कौन लेकर जाएगा। ये एक बिल्कुल थ्रेड था जो इंतहाई ख़तरनाक था और कुछ भी हो सकता था, तो उसको सिक्योर तरीके से लेके जाना। और उस दिन मैंने अपनी स्ट्रेटजी के तहत उसको मेन गेट से एंटर नहीं होने दिया क्योंकि मेन गेट पर भी सैकड़ों की तादाद में मीडिया और पब्लिक मौजूद थी, तो उसको मैंने अपनी स्ट्रेटजी अपनाते हुए उसको एक अननोन गेट से लाकर अदालत में पेश किया, जिसका न किसी पब्लिक पर्सन को पता चला और ना ही किसी मीडिया को पता चला। अगर मैं ऐसा ना करता और अल्लाह ना करे दुआ ज़हरा को या उस लड़के को, वो जो अपना ज़हीर है, उनको कुछ हो जाता तो सबसे पहले वो एलिगेशन मुझ पर आ जाते कि आपकी सिक्योरिटी क्या कर रही थी। इसलिए ये मेरे फ़राइज़ में शामिल था और मैंने उनको सिक्योर किया। बाकी रह गई कि मेरे ख़िलाफ़ लोगों ने क्या कहा, मीडिया ने क्या कहा, किसने क्या कहा, उनको कम से कम इतना ज़रूर सोच लेना चाहिए कि किसी के बारे में कहने से पहले थोड़ी सी तस्दीक कर लें। मेरे ख़िलाफ़ इतना किसी ने मुझे सरगना बना दिया, किसी ने मुझे इंटरनेशनल माफिया का कारिंदा बना दिया, तो मैं उनके कि मैं हो सकता है कि इनके ख़िलाफ़ जिसने मेरे ख़िलाफ़ ये अपना आय क्रिएट की है, मैं उनके ख़िलाफ़ चला जाऊँ। इसके बारे में मैं अपने लायर से मशवरा भी कर रहा हूँ, लेकिन मेरे डिपार्टमेंट ने क्योंकि मुझे यहाँ पे तैनात किया था, उस मेरे डिपार्टमेंट को पता भी था कि ये कौन है वाइट कपड़ों वाला, तो मुझसे किसी ने नहीं पूछा क्योंकि मैं अपनी ड्यूटी बड़े एहसन तरीके से निभा रहा था। सर जब दुआ अंदर कोर्ट रूम के अंदर आने लगी तो उनकी वालदा ने ज़ाहिर बेटी को एक से बात देखा था, उन्होंने मिलने की कोशिश की, तो आपको अफसोस नहीं है कि आपने रोका उसको मिलने? नहीं, मुझे देखो अफसोस भी और अफसोस नहीं भी। अफसोस इसलिए कि बीइंग ए पेरेंट्स मुझे अफसोस है, लेकिन अफसोस इसलिए नहीं है कि अगर मैं उनको मिलने देता और वहाँ पर कोई प्रॉब्लम बन जाता तो वो सारा गले का फंदा मेरा बन जाता। इसलिए मैंने किसी को भी जब तक कोर्ट में पेश नहीं की तो नहीं मिलने दिया, क्योंकि अदालत ने भी जब हुक्म दिया था तो दुआ ज़हरा से पूछा था कि आप अपने वालिदैन से मिलना चाहती हैं, तो दुआ ज़हरा ने मना कर दिया था कि मैं नहीं मिलना चाहती।
جیسے صاحب نے کہا تھا کہ چیمبرمین سے ملاقات کریں اور لیڈیز یا میل جو بھی اندر جائیں گے ان کی سرچنگ ہوگی. تو چیمبر میں ایسی کیا بات ہوئی تھی؟ دعا کا کل پرسوں ایک ویڈیو آئی جس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ میں نے والدین کو کہا تھا کہ ظہیر کو ایکسیپٹ کر لیں, اس کو قبول کر لیں, معافی دے دیں, صلح کر لیں, اور والدین کہتے ہیں کہ وہ ساتھ جانا چاہتی تھی. جج صاحب نے بات نہیں سنی اور پولیس والے ان کو گھسیٹ کے لے گئے. تو آپ کے اندر تھے, کیا بات؟ دیکھیے گا, میں صرف اندر نہیں تھا, چیمبر میں عدالتی حکم پر ملاقات ہوئی تھی ان کی, اور جو یہ کہتے ہیں کہ 3 منٹ ملاقات ہوئی, 13 منٹ تک یہ ملاقات چلی تھی. اور میرے علاوہ بھی مجھ سے سینئر افسران بھی اندر موجود تھے, اور کورٹ کے حوالدار وائٹ کپڑوں والے وہ بھی موجود تھے, لیڈیز پولیس بھی موجود تھی. دعا کی والدہ نے اور خالہ نے فزیکلی اپنے دوپٹے اس کے پیروں میں ڈالے کہ آپ کورٹ میں جا کے بول دیں کہ میں والدین کے ساتھ جانا چاہتی ہوں. جس پر دعا نے کہا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ نہیں جانا چاہتی, آپ ظہیر کے ساتھ صلح کر لیں تو اچھی بات ہے. اور دعا نے کہا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ نہیں جاؤں گی, میں ظہیر کے ساتھ جاؤں گی. جب ملاقات ختم ہونے کے بعد حوالداروں نے کہا کہ جی آپ لے جائیں ان کو, جس پر میں اس کو سیکیور طریقے سے باہر لے کر آ رہا تھا, تو دعا کے والد نے مجھے کہا کہ آپ اس کو اتنی سیکیورٹی کیوں دے رہے ہیں, آپ کی کیا لگتی ہے؟ تو میں نے کہا کہ یہ میری بیٹیوں جیسی ہے, کیونکہ ہر لڑکی یا لڑکا یا کوئی بھی بندہ وہ اسٹیٹ کی والدین اور بیٹے بیٹیوں کی طرح ہی ہوتی ہے. تو میں بھی اسٹیٹ کا ایک ادنا سا ملازم ہوں, تو مجھے اس کی سیکیور کرنا میری ذمہ داری تھی. اور میں نے کہا کہ یہ میری بیٹیوں جیسی, اس کے لیے میں اس کو سیکیور طریقے سے لے کے جا رہا ہوں. جس کو دعا کے والد نے کہا کہ جی یہ تو اپنا, اس نے کہا کہ جی میں تو اس کا والد ہوں, جو کہ اس نے غلط بیانی سے کام لیا. لیکن اس نے جو غلط بیانی کی اس کے لیے اللہ اس کو بہتر طریقے سے جانتا ہے, اور اللہ اس کا اجر دے گا جو اس نے غلط بیانی میرے خلاف کی. سر, یہ دعا کے کیس کے دوران جب احتجاج چل رہے ہیں مختلف جگہوں پر, تو ایک بھاری شخص آیا احتجاج کے وہاں کنٹینر پہ چڑھا, اور اس نے کہا کہ آپ نے ان کی 2 بیٹیوں کو, بیوی کو لے گئے اور پنجاب لے گئے, اور بہت بڑے مافیا اور سرگرنے ہیں اس کے, اور اس کے رکن ہیں, تو آپ سے وہ بہت زیادہ اس کو شکوہ تھا. تو اس وجہ سے لوگوں کی اور یقین پختہ ہو گیا تھا کہ واقعی کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہے. تو اس شخص کو جانتے ہیں وہ کون ہے؟ دیکھیے گا, بات یہ کہ میں سندھ پولیس میں ملازمت کرتا ہوں پچھلے 36 سال سے, اور 28 سال سے کراچی میں تعینات ہوں. اب اس شخص نے آ کر ایک یہ اپنا بیان دیا کہ جی قصور ہائی کورٹ میں. میں صرف میڈیا کے لوگوں سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کبھی کسی نے اس سے پوچھنے کی کوشش کی کہ قصور میں تو کوئی ہائی کورٹ ہی نہیں ہے, تو کیا میڈیا نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ قصور میں ہائی کورٹ نہیں, اور آپ کس طرح کہہ رہے ہیں کہ قصور ہائی کورٹ میں اپنا میں گیا تھا, وہاں سے پٹیشن کی اور قصور ڈی پی او کو حکم ملا. تو نہ میں اس شخص کو جانتا ہوں, نہ مجھے اس کا پتہ ہے. غلط بیانی سے لوگ کیا سے کیا بنا رہے ہیں, میڈیا پرسن نے بھی مجھے کیا سے کیا بنا دیا, تو اس کے بارے میں تو میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. اللہ میاں اس کو خوش رکھے کہ اس نے مجھے اس قدر میرے خلاف ایلیگیشن لگا دیے. میں اس کے لیے بھی سوچ رہا ہوں کہ اس کے خلاف میں ڈیفرمیشن کے کیس میں ہائی کورٹ میں انشاءاللہ پٹیشن داخل کروں گا. سر, آپ کا بہت شکریہ. ویسے مہدی کاظمی صاحب کو کچھ دن پہلے پتہ چلا ہے, شاید کل انہوں نے مجھے بتایا کہ اب وہ جان چکے ہیں کہ یہ شخص کون ہے, تو اس لیے وہ ان کے اوپر ذاتی طور پر کوئی الزام نہیں لگا رہے. لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اس کیس کو نہیں جانتے, سچویشن کو نہیں جانتے, عدالتوں کی جو رپورٹنگ کا طریقہ کار ہے اس کو نہیں جانتے, اور لاہور میں اور مختلف جگہوں پر صرف سفید کپڑوں والا لے کے مشہور کر دیا بہت حد تک. بہرحال میں نے پہلے بھی ان سے معذرت کی اور ابھی بھی معذرت کر رہا ہوں کہ بہت ساری چیزیں ایسی رپورٹ ہو گئیں اس کیس کو لے کے جس میں جذبات زیادہ اور جو قانونی راستہ تھا وہ بہت زیادہ کم تھا. بہرحال